सेट है उससे तो चलता है पता कि इमरान की रिहाई का कोई चांस नहीं है। कोई डील की जाए अमेरिका के साथ, किसी तरीके से कौम की बेटी को वापस लाया जाए। ये हुकूमत इमरान खान पे सवाल ना उठाया जाए अमेरिका के अंदर, अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट, अमेरिका का प्रेसिडेंट, अमेरिका का मीडिया ये ना कहे कि जी आप इमरान साहब के साथ ज्यादती कर रहे हैं या अदालती तौर पे उसको विक्टिमाइज कर रहे हैं। इस चीज का जवाब उन्होंने इस तरह दिया कि उन्होंने आफिया सिद्दीकी को भी सरेंडर कर दिया। उन्होंने कहा कि जी आफिया सिद्दीकी साहिबा जो है, आफिया सिद्दीका साहिबा जो है वो उनका भी अगर ड्यू प्रोसेस से अदालत में हुआ है, अमेरिका की अदालत में, तो हम चैलेंज करने वाले कौन होते हैं? ठीक ही हुआ होगा। जिस तरह उनका ठीक हुआ है, उनको सजा जो हुई है 30 साल 40 साल 4 साल जितने साल की भी, इस तरह पाकिस्तान की जो अदालती तारीख है या अदालती ड्यू प्रोसेस है उसके तहत अगर इमरान खान को सजा हो रही है तो अमेरिका की स्टैब्लिशमेंट, अमेरिका का सदर, अमेरिका का मीडिया, उनको क्या तकलीफ है भाई? इससे आपको यह माइंडसेट पर चलता है पता कि जिसको कौम की बेटी डिक्लेयर किया हुआ पाकिस्तान की हुकूमतों ने मुतवातिर, वो उनके ऊपर भी आर्गुमेंट या दलील देने को तैयार है, ये मानने को तैयार है इमरान खान को ना छोड़ने के लिए। ये कहने को तैयार है कि जनाब जिस तरह आपका ड्यू प्रोसेस आपके नजदीक सही हुआ है, इस तरह हमारा ड्यू प्रोसेस हमारे नजदीक सही हुआ है। ये सिचुएशन है। तो 5 अगस्त का मोमेंटम तो बनता है या नहीं बनता नजर नहीं आ रहा, या बनता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन ये मोमेंटम जो इलेक्शन कमीशन ने जो डिस्क्वालीफाई किया 9 मई में, हमने तो पहले बताया था पीटीआई के एमएनए को और पीटीआई के ऑपोजिशन लीडर और एमपीए को, और ये जो बयान उनका है, जो माइंडसेट है, उससे तो चलता है पता कि इमरान की रिहाई का कोई चांस नहीं है। साले जाफर साहब की खबर है, उन्होंने कहा है कि जमाइमा ने रोक दिया है उनके दोनों बेटों को पाकिस्तान आने से। मुझे नहीं पता ये खबर सही साबित होगी या गलत साबित होगी, लेकिन साले जाफर साहब की खबर है, बहुत सीनियर रिपोर्टर है, उनकी अक्सर खबरें बिल्कुल सही होती हैं। तो ये हम टाइम इज द बेस्ट जज। लेकिन ये सिचुएशन है। दूसरी तरफ हुकूमत जो है ओवर बिलिंग के नाम पे एक अवाम की जेबों को लूट रही है। 244 अरब रुपया वसूल किया उन्होंने ओवर बिलिंग पे। चीनी शुगर माफिया के हाथों सरेंडर होकर, कॉम्प्रोमाइज होकर, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होकर, मिफ्ता साहब चीख के बता रहे थे कि शहबाज शरीफ साहब की रमजान शुगर मिल के हमारे 2 शुगर मिले हैं और वहां पे कॉम्प्रोमाइज किया उन्होंने। इसहाक डार साहब जो वजीर खारजा है, उनको चीनी एडवाइजरी बोर्ड का सरबराह बना दिया। तारीख में पाकिस्तान की कभी नहीं हुआ, ये मिफ्ता साहब बता रहे थे आज। तो दूसरी तरफ जो है अवाम जो है वो डबल पे कर रही है। एक डाका पड़ रहा है उनका ओवर बिलिंग के अंदर, एक बिजली का रेट बहुत है, ओवर बिलिंग, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, ओवर बिलिंग, और ये हुकूमत जो है उस ओवर बिलिंग को तमाशा बन के देख रही है। एक बड़ा जालिमाना इमेज सामने आता है। दूसरी तरफ जो है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इतना है कि चीनी के मामले पे हर साल जो है चीनी माफिया जीतता है, अवाम हारती है। चीनी जो है वो ब्लैक में बिकती है, चीनी को एक्सपोर्ट किया जाता है चीनी माफिया को वो करने के लिए। और मिफ्ता साहब बता रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर का डायरेक्ट इस पर इंटरेस्ट, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि वो रमजान शुगर मिल की 2 चीनी शुगर मिल जो है उनको अरबों का फायदा हो रहा है। ये मिफ्ता साहब ने कहा है। ये सारी सिचुएशन हमारे सामने है। इसके अंदर पाकिस्तान इस वक्त अवाम भी धक्के खा रहे हैं, पॉलिटिक्स भी गिरदाव का शिकार है, और डिस्क्वालिफिकेशन आई जा रही है। बहुत बहुत वेलकम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, अहमद अवैस साहब, और मुझे बताया गया कायरा साहब भी ज्वाइन करेंगे। मुसद्दिक साहब, यही माइंड सेट है आपका बाय एट एनी कॉस्ट, चाहे आपको आफिया सिद्दीका के केस के ऊपर कॉम्प्रोमाइज करना पड़े, लिप सर्विस करते रहेंगे, डिप्लोमेटिक जंग जारी रहेगी, लेकिन आपने एक आर्गुमेंट अपना माइंड दे दिया कि जनाब देखें जिस तरह आफिया का मामला जो है कोर्स ऑफ लॉ से हुआ है अमेरिका के, हालांकि इससे पहले आप कहते रहे उससे ज्यादती हुई है, इससे पहले आप कहते रहे कि अदालती इंसाफ नहीं हुआ, अब आप कह रहे हैं कि अदालती इंसाफ भी है वो, तो उसी तरह का अदालती इंसाफ, या फिर आप ये कह रहे हैं कि जिस तरह जुल्म हुआ आफिया सिद्दीकी के ऊपर अदालती फैसले के जरिए, जालिमाना फैसला था, इस तरह अगर पाकिस्तान की अदालतें जुल्म कर रही इमरान खान में, तो अमेरिका को क्या एतराज है? आप कहना क्या चाह रहे हैं सर? ये तो आपने अपना माइंडसेट दिया, हमारा माइंडसेट थोड़ी आपने पढ़ा है। लेकिन अच्छा पढ़ा है। आई मीन मुझे मैंने वो सारी बात सुनी थी, लेकिन जो आपने इंटरप्रिटेशन दी है बस यही बात मेरे जहन में नहीं आई थी। मगर आपका हमेशा बड़ा एक तीखा अंदाज होता है, बड़े अच्छे अंदाज अभी आ गई ना। हमारा काम ही ये है कि आपको मंडे को बुला के इंटरप्रिटेशन दिया करें। नहीं, माशाल्लाह, आई एम रियली इम्प्रेस्ड कि ये एंगल तो मेरे गुमान से भी नहीं गुजरा जो आपने एंगल दिया है, और मैं सुन रहा था एंड आई वाज गेटिंग क्वाइट अम्यूज्ड। मैं ये भी सोच रहा था कि मैं न जाने क्यों इतना ज़हीन नहीं हूँ कि ऐसी चीज़ें मेरे जहन में नहीं आती। देखिए, मेरे जहन में तो बड़ी सिंपल माइंडेड सी चीज़ आई थी, और वो ये थी कि पाकिस्तान, आफिया सिद्दीकी एक अमरीकी प्रोसेस के अंदर, जुडिशल प्रोसेस में चल रही हैं, और पाकिस्तान मुसलसल, जैसा कि आपने अपने इब्तदाइये में बताया है, उनके लिए रिप्रेजेंटेशन कर रहा है। पाकिस्तान की पूरी कोशिश है कि उनको भरपूर रिप्रेजेंटेशन मिले, और वो भरपूर रिप्रेजेंटेशन देने की कोशिश कर रहा है।
بالکل اسی طرح یہ 190 ملین کا جو کیس ہے جس کے اندر عمران خان صاحب نے 90 ملین پاؤنڈ کا فائدہ ایک صاحب کو دیا اور اس کے بدلے میں 500-600 کنال زمین لے لی، وہ اس کی وجہ سے اس کی پاداش میں جیل میں ہے. لیکن ان کے لائرز ہمارے بڑے قریبی دوست ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے بہت قریبی دوست ہیں، علی ظفر صاحب، وہ باقاعدہ ان کی ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں، عدالت میں جا رہے ہیں، اپنا نقطہ نظر پیش کر رہے ہیں اور عدالتیں ان کا نقطہ نظر سن رہی ہیں. اگرچہ ان کو سزا ہو گئی لیکن پھر بھی ان کا نقطہ نظر جو ہے مختلف اپیلز کے ذریعے سنا جا رہا ہے. تو اس وجہ سے جو ایک جوڈیشل نظام ہوتا ہے اس میں ریپرزنٹیشن دینا ہر ایک کا حق ہے. عمران خان صاحب کا بھی حق ہے جو وہ کر رہے ہیں پورا، عافیہ صدیقی صاحبہ کا بھی حق ہے جو وہ خود بھی کرتی ہیں، ان کے لائرز بھی کرتے ہیں اور حکومت پاکستان بھی کوشش کرتی ہے. تو یہ میرا سمپل مائنڈڈ ایک ویو تھا جو اسحاق ڈار صاحب نے اس دن بات کی کہ دیکھیں آپ کا ایک سلسلہ ہے، ہم یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ آپ آ کے گھسیٹ کے ہم لے جائیں گے، یا جس طرح یہاں پہ چیف منسٹر خیبر پختونخوا نے کہا تھا کہ ہم جیل توڑ کے نکل جائیں گے، لے جائیں گے قیدیوں کو، یا ہم آ کے ریڈ زون پہ قبضہ کر لیں گے. ہم نے تو آپ کو نہیں کہا کہ ہم کیپٹل پہ قبضہ کر لیں گے یا آپ کی جیل میں سے کسی کو نکال کے چلے جائیں گے یا اپنے فوجی اتار دیں گے گوانٹانامو بے میں. ایسی تو ہم نے کوئی بات نہیں کی. ایک آپ کا پروسیس ہے، اس پروسیس کے ساتھ ہم انگیجڈ ہیں، اس پروسیس کے ساتھ عافیہ صدیقی صاحبہ کے لائرز جو ہیں وہ بھی انگیجڈ ہیں. بالکل اسی طرح عمران خان صاحب کو بھی وہی سہولت دی جا رہی ہے. ان کے لائرز ہیں، پاکستان کے بہترین لائرز ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ان کا ایک کیس ہے جو ہمیں بظاہر لگتا ہے لیکن آپ کے نزدیک اسحاق ڈار صاحب کی سٹیٹمنٹ سے پہلے کیا جو عدالتی فیصلہ ہوا 30-40 سال سزا کا عافیہ صدیقی کی، وہ آپ کی حکومت کی اسٹیٹ پالیسی نہیں کہ وہ غلط فیصلہ ہے، وہ معصوم ہے، وہ بے قصور ہے؟ پہلے تو یس اور نو میں سوال کا جواب دیں، پھر میں نے آپ سے اس پہ ایک سوال کرنا ہے. نہیں، ہم کنٹیسٹ کر رہے ہیں نا جی، ہم کنٹیسٹ کر رہے ہیں. ان کی عدالتوں نے فیصلہ دیا ہے، ہمارے خیال میں بہت سے جھول ہیں انویسٹیگیشن میں اور ہم کنٹیسٹ کر رہے ہیں اور ان کے لائرز بھی کنٹیسٹ کر رہے ہیں اور بارہا کر رہے ہیں. بالکل وہی سہولت جو ہے وہ عمران خان صاحب کو میسر ہے. یعنی ہمیں لگتا ہے اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، کیونکہ میں اس کمیٹی کا ممبر تھا جس نے وہ سیکرٹ ڈاکیومنٹس کھولے تھے، جو اس چیز کو انہوں نے کانفیڈینشیل قرار دے کے اسٹیٹ سیکرٹ بنا دیا تھا. جب انہوں نے اپنے ایڈوائزر کو اجازت دی کہ وہ جا کے انگلستان میں ٹرائی پارٹائٹ اگریمنٹ کر لیں جس کے ذریعے وہ 190 ملین پاؤنڈ جو سرکار کو ملنا تھا، غریب لوگوں کو ملنا تھا، جس کے ذریعے ہسپتال یا اسکول بن سکتے تھے، انہوں نے ایک صاحب کو دے دیا. ہمیں لگتا ہے اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، لیکن ہم نے یہ تو نہیں کہا کہ عدالت میں ان کی رسائی نہیں ہوگی یا ہمارے دوست سلمان اکرم راجہ صاحب وہاں پہ جا کے ان کو ریپرزینٹ نہیں کریں گے یا علی ظفر صاحب نہیں کریں گے. تو یہ تھا پیرلل جو انہوں نے ڈرا کیا. سر لیکن مجھے مزہ آیا جب آپ ایک دفعہ ایک سانس سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ، لیکن مصدق بھائی مجھے آپ اس سے زیادہ مزہ آیا کیونکہ آپ ایٹ دا سیم بریتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ عافیہ صدیقی کیس کے اندر آپ کو عدالتی جھول امریکہ کا نظر آیا، اور جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یو کنٹیسٹ دیٹ ڈیسیژن تو آپ اس ڈیسیژن کو صحیح نہیں سمجھتے. تو آپ یہ پیرل بھی ڈرا کر رہے ہیں انجانے جانے میں کہ بھئی عمران خان کے فیصلے میں بھی جھول ہو سکتا ہے، لیکن جو فیصلہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. عمران خان کا فیصلہ بھی کنٹیسٹیبل ہو سکتا ہے، اس کے ساتھ بھی زیادتی ہو سکتی ہے، عافیہ کے ساتھ بھی، لیکن جو فیصلہ ہوگا وہ ماننا پڑے گا امریکہ کو. تبھی تو میں نے آپ کو کہا کہ آپ مجھ سے زیادہ ذہین نکلے. یہ بات تو میرے گمان میں آئی نہیں. میں نے تو صرف پروسیس کے اندر انگیجمنٹ کی پروویژن جو امریکہ میں ہے وہی پروویژن عمران خان صاحب کے پاس ہے. جیسے ہمارے لائر وہاں پہ کام کر رہے ہیں اسی طرح عمران خان صاحب کے لائر یہاں پہ کام کر رہے ہیں. جیسے وہاں پہ عدالتی فیصلہ ہے جسے ہم کنٹیسٹ کر رہے ہیں اسی طرح عمران خان صاحب کے وکیل یہاں پہ کنٹیسٹ کر رہے ہیں فیصلے کو. تو یہ ہے پیرل. اس کے آگے والی بات جو ہے وہ ایک انٹرسٹنگ بات تھی. میں سمجھ گیا وہ انٹرسٹنگ بات میرے ذہن کی اختراع کہہ دیں اچھی اردو میں اگر کہا جائے تو. بہرحال اویس صاحب اچھا تھا کیا خوب وہ فیصلہ کر دیا انہوں نے عافیہ صاحبہ کا. جی مصدق بھائی وہ تو ویسے ہی آپ بھائی ہیں اس لیے آپ کہہ رہے ہیں، دل میں تو آپ پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہے ہوں گے مجھے، لیکن بہرحال چلے کوئی مسئلہ نہیں. اویس صاحب بات یہ ہے کہ عدالتیں آزاد ہیں بھائی امریکہ کی، جس طرح عدالتیں آزاد ہیں اور یہاں پہ بھی عدالتیں آزاد ہیں. پرابلم کیا ہے اویس صاحب؟ آپ کے ایک بات میں صرف یہ کہنا چاہوں گا اویس صاحب سے پہلے کہ میرے دل میں آپ کے لیے بدگمانی
جی میرے دل میں آپ کے لیے بدگمانی آ نہیں سکتی، اس وجہ سے ہی آپ اپنے گمان ہو ہی نہیں سکتی. میرے دل میں بھی ایسا ہی معاملہ بدگمانی آ نہیں سکتی. اس لیے سوال پوچھ لیتا ہوں کہ یہ کیا ہو کر دیا ہم صدیق بھائی